कुरुलिश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को आज की हमारी एक और दिलचस्प और मालूमात से भरपूर वीडियो में खुशामदीद। नाज़रीन कराम, जैसा कि हम सभी ने ये चीज़ देख ली कि ये गुज़िश्ता केस तो उस्मान बे के नाम रही, यानी इस पिछले एपिसोड में उस्मान बे एक ही वार में न सिर्फ अकीसार किले की फतह की, बल्कि उस्मान बे अपने तमाम तुर्क शोहदाओं का बदला लेते हुए इस मंगोल कमांडर का सर भी कलम कर दिया। नाज़रीन, इस पिछले एपिसोड में हमने देखा कि उस्मान बे का इस मंगोल कमांडर को कत्ल करने का कोई भी इरादा नहीं था और बिल्कुल यही वजह थी कि हमें उस्मान बे को पहले बहुत ही ज़्यादा खामोश और बहुत ही ज़्यादा सब्र के साथ दिखाया गया था। लेकिन जब हमने ये चीज़ देखी कि रात के अंधेरे में सोफिया उस्मान बे के सिपाहियों का लिबास तन करके इन मंगोलों पर हमला करती है और फिर इनके सामने उस्मान बे का नाम लेते हुए यहाँ से चली जाती है, तो ये चीज़ देखने के बाद ये मंगोल कमांडर बिल्कुल यही समझा कि ये हमला इन पर उस्मान बे ने किया। जिसके बाद ये मंगोल कमांडर उस्मान बे से बदला लेने के लिए इन बेगुनाहों यानी गाँव के लोगों पर जुल्म करते हुए उन सबको शहीद कर देता है। नाज़रीन, फिर जब ये चीज़ उस्मान बे को पता चलती है और उस्मान बे यहाँ पर आकर तमाम कबीले का हाल देखते हैं, तो फिर यहाँ पर ये हाल देखने के बाद उस्मान बे ने यही समझा कि अब खामोश रहना इनके लिए सही नहीं होगा। तो फिर नाज़रीन, हमें ये ज़बरदस्त सीन देखने को मिले कि उस्मान बे कितने ज़बरदस्त अंदाज के साथ इस मंगोल कमांडर का खात्मा करते हैं। और फिर अगले एपिसोड के ट्रेलर के अंदर हम ये भी देख चुके हैं कि इस एलची की वफ़ात के बाद इस एलची के भी मेन कमांडर यानी ओल्गान की सीरीज़ में आमद हो चुकी है। अगले एपिसोड में हम सिर्फ यही नए कमांडर को भी नहीं देखेंगे, बल्कि इसके साथ जरकुताई के भाई को भी ज़रूरी सीरीज़ में शामिल किया जाएगा। और फिर हमें जरकुताई की ज़िंदगी में एक बिल्कुल नया मोड़ देखने को मिलेगा कि आखिर ये दोनों भाई आपस में मिलने के बाद इनके तासुरात क्या रहेंगे। नाज़रीन, आने वाले एपिसोड के हवाले से ना सिर्फ हमें इन मंगोलों को लेकर सवाल निशान हमारे जहन में पैदा हो रहा है, बल्कि इनके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको देखने के बाद हमारे जहन में बहुत ही ज़्यादा तजस्सुस पैदा हो रहा है कि आखिर अगले एपिसोड में उनके साथ हमें नई कहानी कहां से देखने को मिलेगी। मतलब जैसा कि पिछले एपिसोड में एक तरफ इल्बाई एल्ब की हमें बेगम खातून के साथ लव स्टोरी का आगाज होते दिखाना, जबकि दूसरी तरफ इल्बाई को इस नए आने वाले मंगोल कमांडर के जासूस के तौर पर जाहिर कराना। सिर्फ यही नहीं बल्कि हलीमा खातून और बाला खातून के दरमियान मामलात का ठीक होना भी हमारे लिए तजस्सुस पैदा कर रहा है। और इनको लेकर भी हर कोई यही सवाल कर रहा है कि आखिर हलीमा खातून के हवाले से हमें आगे क्या चीज़ या फिर क्या कहानी देखने को मिलेगी। तो नाज़रीन, आज की हमारे इस वीडियो में हम इन्हीं टॉपिक्स पर मुकम्मल तफसील से बात करने जा रहे हैं कि आखिर अगले आने वाले एपिसोड में हलीमा खातून उस्मान बे और बाला खातून के लिए मुस्बत साबित होगी या फिर इनके लिए कोई मुसीबत बनकर पेश आएगी। मज़ीद हम बात करेंगे इल्बाई के हवाले से कि आखिर क्या इल्बाई की शादी या फिर इसकी लव स्टोरी बेगम खातून के साथ होगी या नहीं, जबकि ये भी कि आखिर इल्बाई इस नए आने वाले मंगोल कमांडर के सामने क्या कर रहा था, यानी क्या ये उसका वाकई में जासूस है या नहीं। और नाज़रीन, इसके अलावा जो हमारा सबसे अहम टॉपिक होगा वो ये कि आखिर आने वाले एपिसोड में आने वाला ये नया मंगोल कमांडर ओल्गान, जब अगले एपिसोड में इसकी उस्मान बे के सामने मुलाकात होगी, तो आखिर ये उस्मान बे से किस तरह से अपने एलची का बदला लेता है, यानी इसका उस्मान बे के खिलाफ पहला हमला क्या होगा, क्या उस हमले के नतीजे में उस्मान बे का कोई सिपाही शहीद होगा या नहीं। तो बस नाज़रीन, हमारी आपसे यही दरख्वास्त रहेगी कि ये सारी ज़बरदस्त मालूमात जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी से देखें। और जो दोस्त हमारे इस चैनल पर नए हैं, हमारी उनसे भी यही दरख्वास्त रहेगी कि चैनल को भी लाजमी से सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, हलीमा खातून, बेगम खातून या फिर इल्बाई पर बात करने से पहले सबसे पहले हम बात करेंगे इस आने वाले नए मंगोल कमांडर और जरकुताई के भाई की कि आखिर अगले आने वाले एपिसोड में इन दोनों की सीरीज में शामिल होने के बाद हमें उस्मान बे की तरफ से कौन सा बड़ा नुकसान देखने को मिलेगा। दोस्तों, अब यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बताता चलूँ कि आने वाले एपिसोड में हमें जरकुताई और उसके भाई की कहानी बिल्कुल वैसे ही देखने को मिलेगी जैसे कि कुरुलिश उस्मान सीरीज़ के पहले सीज़न में कुंगार और कोनुरेल्प की होती थी। बिल्कुल वो भी दोनों भाई थे जिनमें एक मंगोल का कमांडर था जबकि दूसरा उस्मान बे का करीबी सिपाही। अगर तो महमद बुज़दैक बिल्कुल उन्हीं की स्टोरी हमें दोबारा से जरकुताई की शक्ल में दिखाने जा रहे हैं, तो दोस्तों इसका नतीजा ये होगा
کہ زہر کوتائی کی بھائی کی سیریز میں آمد ہونے کے بعد یقیناً اس کے ہاتھوں سے ہمیں زہر کوتائی کی شہادت دکھائی جائے گی، جبکہ اگر زہر کوتائی کی کہانی ہمیں اس کے برعکس دیکھنے کو ملی تو ناظرین پھر بھی زہر کوتائی کے لیے اپنے بھائی کا سامنا کرنا بہت ہی زیادہ مشکل ہوگا۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہمیں زہر کوتائی کے بھائی کے ہاتھوں سے اس کی شہادت کی بجائے الٹا یہ چیز دیکھنے کو ملے کہ زہر کوتائی اپنے بھائی سے محبت کرتے ہوئے اپنے بھائی کو اسلام کی طرف آہستہ آہستہ لے آئے اور پھر عثمان بے کا سپاہی بناتے ہوئے اسے اسلام قبول کرائے۔ ناظرین، اب زہر کوتائی کے حوالے سے آپ نے بھی مجھے اپنے رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانی ہے کہ آخر اس کی سٹوری اپنے بھائی کے ساتھ کس طرح سے ہمیں دکھائی جائے گی، جبکہ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں البائی کی، جو کہ تقریباً سب کے ذہن میں یا پھر سب کے ذہنوں میں ایک سوال نشان پیدا کر رہا ہے کہ آخر البائی واقعی میں منگول جاسوس ہے یا پھر البائی کس وجہ سے اس منگول کمانڈر کے سامنے کھڑا تھا۔ تو دوستو، البائی کے حوالے سے میں آپ کو پہلے بھی یہ معلومات بتا چکا ہوں کہ یقیناً البائی کے کردار کو جتنی زیادہ اہمیت یا پھر جتنا زبردست کر کے ہمیں دکھایا جا رہا ہے، تو اب محمد بزدیک یہ غلطی ہرگز نہیں کریں گے کہ البائی کے کردار کو اتنی شہرت یا پھر اتنی چاہت ملنے کے بعد اسے منگول کمانڈر یا پھر اسے منگول جاسوس بنا کر غداری کا اس پر تھپا لگا دے۔ بالکل، جہاں ایک طرف ہم یہ چیز دیکھتے آ رہے ہیں کہ البائی عثمان بے کے بڑے بڑے مشن کو پورا کرتا آ رہا ہے، تو وہاں دوسری طرف اب ہمیں یہ بھی دکھایا جا رہا ہے کہ البائی منگولوں کے درمیان بھی اپنا اعتماد بنا چکا ہے۔ یقیناً آنے والے ایپیسوڈز کے اندر ہم یہ چیز ضرور دیکھنے جا رہے ہیں کہ البائی عثمان بے کے کسی مشن کا حصہ بنیں گے، اور پھر تقریباً ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ البائی ہی اس آنے والے نئے منگول کمانڈر کے خاتمے کی وجہ بنے۔ مزید اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اب وقت بہت ہی زیادہ قریب ہے جہاں پر سب کو یہ پتہ چل جائے گا کہ آخر البائی کی اصل حقیقت کیا ہے۔ یقیناً بہت جلد البائی کی حقیقت سے بھی پردہ اٹھ جائے گا اور ہر کوئی اس کی اصلیت کے بارے میں جان جائے گا، اور البائی بہت جلد عثمان بے کی منگولوں کے خلاف فتح میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتے ہوئے ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ ناظرین، البائی کے علاوہ جو ہمارا اگلا ٹاپک تھا حلیمہ خاتون کے حوالے سے، تو جیسا کہ حلیمہ خاتون کے حوالے سے میں آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں یہ معلومات بتا چکا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ صوفیہ کا حلیمہ خاتون کے ساتھ مل کر بالا خاتون یا پھر عثمان بے کے خلاف کوئی نیا منصوبہ ہو۔ بالکل، میرے حساب سے مجھے تو یہی فیل ہوا تھا کہ یقیناً یہ آنے والے ایپیسوڈ میں صوفیہ کا کوئی نیا منصوبہ ہوگا کہ وہ اب بوئینہ کو حلیمہ خاتون بنا کر ان کے والد یعنی عثمان بے اور بالا خاتون کے درمیان پیش کرے گی۔ لیکن ایک دوست نے مجھے کمنٹ میں یہ بھی بتایا کہ بھائی ہو سکتا ہے کہ جتنی تیزی ہمیں کہانی کے اندر دیکھنے کو مل رہی ہے، اور جیسا کہ اس کے ساتھ منگولوں کی بھی سیریز میں آمد ہو چکی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ حلیمہ کے ٹاپک کو بہت جلد ختم کیا جائے۔ تو دوستو، بالکل ایسا ہو سکتا ہے کہ جیسا کہ کہانی کے اندر ہمیں بہت ہی زیادہ تیزی دیکھنے کو مل رہی ہے، تو کیا پتہ اب واقعی میں منگولوں کے سیریز میں آنے کے بعد حلیمہ خاتون کا ٹاپک بہت جلد ختم کیا جائے۔ یہی وجہ ہوگی کہ اگلے ایپیسوڈ میں ہمیں حلیمہ خاتون کی یادداشت کو دوبارہ سے واپس آتا ہوا دکھایا جائے گا، اور اگلے ایپیسوڈ میں اس کی وجہ بنے گی قبیلے میں پھیل جانے والے زہر کی وجہ سے یہ وبا، یعنی جیسا کہ قبیلے کے اندر موجود تمام لوگوں کو زہر دیا گیا ہے، تو یقیناً زہر سے متاثرین میں یہی حلیمہ خاتون بھی اس زہر کی وجہ سے متاثر ہوں گی، اور جب علاؤالدین اس کی علاج کریں گے تو پھر ناظرین ایسا ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ اس زہر کے ساتھ صوفیہ کے دیے گئے زہر کا اثر بھی حلیمہ کے دماغ سے اتر جائے۔ تو ناظرین، اب حلیمہ کے کردار کے حوالے سے بھی آپ بے فکر ہو جائیں کہ آنے والے ایپیسوڈ کے اندر ہمیں اس کی حقیقت کے بارے میں بھی پتہ چل جائے گا، اور اسے بھی اپنے اصلی والدین کے بارے میں پتہ چل جائے گا، یعنی بالا خاتون اور عثمان بے کے بارے میں یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ دونوں اس کے دشمن نہیں بلکہ حقیقی والدین ہیں۔ تو دوستو، آج کی ہماری اس ویڈیو کے بارے میں آپ نے بھی مجھے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانی ہے، اور اگر اس کے علاوہ بھی آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے تو پلیز مجھے اپنے سوال کا اظہار بھی کمنٹ سیکشن میں لازمی سے کیجیے گا۔ تو اب مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیوز میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔